मेरी नई नई शादी हुई थी कि मेरे शौहर को कारोबार के सिलसिले में दूसरे शहर जाना पड़ा। मुझे वो अपने जवान भाई के पास अकेला छोड़कर रवाना हो गए। कुछ दिन तक तो सब नॉर्मल चलता रहा, मगर फिर मेरे देवर की नीयत ख़राब होने लगी। जब रात होती वो मेरे साथ ज़बरदस्ती करता। एक रात मेरा नाम शहनाज है और मैं ब्याह कर ऐसे घर आई हूँ, यहाँ सिर्फ 2 जवान लड़के रहते हैं, एक मेरे शौहर और दूसरे मेरे देवर 18 साल के नौजवान खूबसूरत लड़के हैं और वो दूसरी मंजिल में रहते हैं। यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, इसलिए हर वक्त खुद में ही मगन रहते हैं। शादी के 4 दिन बाद मैं किचन में खड़ी नाश्ता बनाने में मसरूफ़ थी। गर्मी कहर की पड़ रही थी। शहनाज नोमी को नाश्ता इसके कमरे में ही दे आना। वो रात भर पढ़ता रहा है, मुझे लग रहा है कि वो सो रहा होगा, इसे जगा भी देना। अरसलान ने किचन में कदम रखते हुए कहा और अपने लिए नाश्ता अलग किया। मैं सवालिया निगाहों से अपने शौहर की जानिब देखने लगी। आप खुद क्यों नहीं चले जाते हैं नोमी को जगाने के लिए? जवान लड़का है, न जाने किस हालत में सोया होगा। मैंने मध्यम सी आवाज़ में कहा। वो मुझे अपने भाई के लिए बहुत संजीदा लगते थे। ये कैसी बातें कर रही हो बेगम? वो तुम्हारे भाइयों जैसा है और तुम इसकी माँ जैसी हो, इसलिए तुम इसे किसी भी हालत में देख सकती हो। चलो जाओ, अब इसे नाश्ता देकर आओ। अरसलान आखिर में ज़रा सख्त लहजे में बोले। इनके जाने के बाद मैंने गहरा लंबा सांस लिया और नाश्ता बनाकर नोमी के कमरे में जाने लगी। अरसलान, मैं आपको कैसे समझाऊं, नोमी मेरे भाई जैसा है, भाई नहीं है, मैंने मन ही मन में कहा और फिर नोमी के कमरे में चली आई। वो कमरे में नहीं था। वॉशरूम से पानी गिरने की आवाज़ सुनाई दे रही थी। लगता है नोमी नहा रहा है। इसे आवाज़ देकर बता देती हूँ नाश्ते के बारे में, मैंने मन ही मन में कहा और फिर नोमी को बुलंद आवाज़ लगाई। नोमी, मैंने नाश्ता लगा दिया है, बाहर आकर खा लेना। मैं इतना कहकर वापस जाने लगी। नोमी ने तेज़ी से वॉशरूम का दरवाज़ा खोला। भाभी रुकें। हाँ कहो। इसकी बात सुनकर मैं पीछे की तरफ पलटी। सामने नोमी के गीले बदन और इसे आधे से भी कम टॉवल में देखकर मैं चिल्लाई और भागकर नीचे आ गई। मेरी चीख सुनकर अरसलान नाश्ता छोड़कर कमरे से बाहर आए। नोमी भी भागा हुआ नीचे आया। क्या हुआ है, क्यों चिल्ला रही हो? अरसलान ने पूछा। वो नोमी, मैंने फूले हुए सांस से कहा। अरसलान मेरे पीछे खड़े नोमी की जानिब आम नज़रों से देखने लगे। भाभी ने मुझे इस हालत में देख लिया है, इसलिए चीख रही हैं, नोमी ने आम लहजे में बताया। तुम पागल तो नहीं हो शहनाज? अपने दिमाग से फजूल ख्यालात को निकाल दो, समझी ना? अरसलान ने मुझे बेमकसद डांट दिया और घर से निकल गए। इनकी डांट सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए और मैं रो पड़ी। अरे भाभी, आप क्यों रो रही हैं? इधर मेरी बात सुने। मुझे रोता हुआ देखकर नोमी ने मुझे मेरे दोनों कंधों से पकड़ा और मेरा रुख अपनी तरफ किया। आप मेरे बारे में गलत ना सोचा करें, मैं आपको कभी बुरी निगाहों से नहीं देखूंगा, नोमी ने कहा और मुझे अपने सीने से लगा लिया और तब तक लगाए रखा जब तक मैं खुद इसकी बाहों से ना निकली। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है नोमी, हमारे यहाँ कोई गैर इस तरह बेपर्दगी नहीं करता है, इसलिए मुझे कुछ अजीब लगा। नोमी की बात सुनकर मैं कुछ शर्मिंदा सी हो गई, इसलिए बात बहलाने लगी। आप मुझे अपनी बहन की तरह प्यारी हैं। नोमी ने मेरा हाथ पकड़कर अपने हाथों के दरमियान रखा और उसे दबाने लगा। मैं हल्का सा मुस्कुराई। अच्छा जाओ, नाश्ता कर लो, अब ठंडा हो रहा है। मेरे कहने पर वो नाश्ता करने अपने पोर्शन चला गया। मैंने भी खुद को ये तसल्ली देकर मुतमईन करवा दिया कि शायद मेरी ही सोच नोमी के बारे में गलत है। वो अच्छा लड़का है। कुछ माह तक ठीक चलता रहा, फिर एक दिन अचानक सब बदलने लगा। मैं दूसरे पोर्शन पर मशीन लगा कर कपड़े धो रही थी। मेरे कपड़े सारे गीले हो गए और मैं नोमी के कमरे में कपड़े तब्दील करने लगी। मैं अपना बदन सुखा रही थी कि अचानक कमरे का दरवाज़ा खुला। मुझे लगा अरसलान है। मेरा रुख दूसरी तरफ था। नीचे जाएं अरसलान, मैं कमरे में आती हूँ। मैं इतना कहकर पलटी तो सामने कोई भी नहीं था और दरवाज़ा भी बंद था। कौन है? मैंने डरे हुए लहजे में पूछा और जल्दी से कपड़े पहनने लगी। मुझे ऐसा उबास होने लगा जैसे खिड़की से कोई मुझे देख रहा हो। मैंने जल्दी से कपड़े पहने और कमरे से बाहर निकली। मेरी नज़र खिड़की के पास पड़े नोमी के बैग पर पड़ी। कहीं नोमी ही तो नहीं कमरे में दाखिल हुआ था? मैंने अंदाज़ा लगाया। मेरे चेहरे पर पसीना आने लगा। भाभी, भाई की कॉल आई थी, वो मुझे बता रहे थे
کہ وہ آفس کے کام سے ایمرجنسی میں لاہور جا رہے ہیں، کچھ دن تک واپس آ جائیں گے اور آپ کو لاہور جا کر کال کریں گے۔ نومی سیڑھیاں چڑھ کر میرے پاس آ کر بولا۔ مجھے حیرت ہونے لگی کہ ارسلان مجھے بنا بتائے کیسے جا سکتے ہیں۔ ابھی تم کمرے میں آئے تھے اپنے؟ میں ان آنکھوں میں خوف لیے بولی۔ کب کی بات کر رہی ہیں؟ وہ مجھے سوالیہ نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ کچھ نہیں، تم فریش ہو جاؤ، میں تمہارے لیے کھانا لگاتی ہوں۔ میں بات کو کھا گئی، یہ سوچ کر کہ شاید میرا ہی وہم ہوگا۔ رات کے وقت وہ اپنے دوستوں کے پاس جایا کرتا تھا۔ نومی، جب تمہارے بھیا گھر نہیں واپس آ جاتے تب تک تم رات کے وقت باہر مت جانا، مجھے اکیلے میں ڈر لگنے لگتا ہے۔ میں نے نومی سے کہا، آپ پریشان نہ ہو، میں نہیں جاتا، آپ کمرے میں جا کر سو جائیں، میں دروازے کو تالا لگا کر آتا ہوں۔ نومی نے کہا۔ میں اپنے کمرے میں چلی آئی اور بستر پر لیٹ کر سو گئی۔ آدھی رات کے وقت مجھے اپنا بدن بھاری محسوس ہونے لگا۔ میں نے جب آنکھیں کھول کر دیکھا تو میرے اوپر نومی تھا۔ اسے دیکھ کر میرے خوف سے رونگٹے کھڑے ہونے لگے۔ میں نے چیخنا چاہا مگر نومی میرے منہ پر ہاتھ رکھ دیا اور مجھے خاموش کروا کر میرے ساتھ زبردستی کرنے لگا۔ اس سے پہلے وہ میرے ساتھ اپنی ہر حد پار کرتا، میں نے اسے زمین پر گرا دیا۔ اچانک مجھے چکر سے آنے لگے اور میں بے ہوش ہو گئی۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو سب نارمل تھا۔ میں اپنا سر اپنی گود میں دے کر رو پڑی۔ مجھے کسی مرد کے قدموں کی آہٹ سنائی دی، وہ نومی تھا۔ اسے دیکھ کر میں سہم گئی۔ میرے قریب مت آنا نومی، ورنہ میں چیخ چیخ کر سارا محلہ اکٹھا کر لوں گی۔ یہ کیسی باتیں کر رہی ہیں بھابی آپ؟ میں کیوں کچھ کروں گا آپ کے ساتھ؟ نومی میری حالت دیکھ کر حیران ہونے لگا۔ رات کو تم میرے ساتھ زبردستی کر رہے تھے مگر میں نے نہیں کرنے دی۔ پھر اچانک پتہ نہیں میں کیسے بے ہوش ہو گئی۔ میں روتے ہوئے رات کا حادثہ یاد کرتے ہوئے بولی، نہیں کب ہوا ایسا؟ اگر آپ بے ہوش ہو گئی تھی تو کیا میں نے آپ کے ساتھ زبردستی نہ کی ہوگی میری پیاری بھابی جان؟ نومی میرے قریب آ کر بولا اور میرے چہرے کو گندے طریقے سے ہاتھ لگانے لگا۔ میں سمجھ گئی کہ یہ سب خواب نہیں، سچ تھا۔ نومی کے منہ سے شراب کی بو آ رہی تھی، وہ نشے میں تھا۔ تم نے میرے ساتھ ایسا کیا نومی؟ میں نے روتے ہوئے پوچھا۔ تو اور کیا کرتا؟ ہر وقت آپ مجھے یہی کہتی کہ آپ کی عزت کو مجھ سے خطرہ ہے۔ آخر کار میرے دماغ میں یہ بات بیٹھ گئی اور رات کو آپ کو سوتے ہوئے دیکھ کر میں کنٹرول نہیں کر پایا۔ نومی نے مجھے سچ بتایا اور پھر سے میرے ساتھ زبردستی کرنے لگا۔ وہ نشے میں تھا۔ میں بہت ہی مشکل سے اسے اپنے اوپر سے ہٹا کر روتے ہوئے گلی کی طرف گئی۔ میں نے جیسے ہی دروازہ کھولا سامنے ارسلان کھڑے تھے۔ انہیں دیکھ کر میں ان کے گلے لگ کر رو پڑی۔ میری حالت سے انہیں اندازہ ہو گیا تھا میرے ساتھ کیا ہوا ہے۔ وہ میرے ساتھ گھر میں داخل ہوئے اور نومی کو خوب مار کر گھر سے نکال دیا۔ مجھے معاف کر دو شہناز، تم سچی تھی، میں جھوٹا تھا، مجھے ہی خیال کرنا چاہیے تھا۔ وہ مجھ سے معافی مانگنے لگے۔ میں انہیں نظر انداز کر کے دوسرے کمرے میں چلی آئی اور رو پڑی۔ غلطی میری بھی تھی، میں ہی بار بار نومی کے سامنے خود کو ظاہر کرتی کہ میں کتنی خوبصورت ہوں اور اس کی مجھ پر بری نظر ہے۔ ایک ماہ ایسے ہی گزر گیا اور نومی کی کچھ خبر نہ آئی اور نہ ہی ارسلان نے اس سے رابطہ کیا۔ میرا ضمیر مجھے سونے نہیں دے رہا تھا۔ ایک دن میں نے ہمت جتائی اور ارسلان سے بات کی۔ ارسلان، آپ پلیز نومی کو تلاش کر کے گھر واپس لے آئیں۔ میں نے تیز لہجے میں کہا، کیا بکواس کر رہی ہو؟ یہ سچ جانتی ہو نا اس نے کیا کیا ہے تمہارے ساتھ؟ وہ غصے سے بولے، ہاں جانتی ہوں، اس لیے کہہ رہی ہوں۔ غلط وہ بھی تھا، میں بھی اور آپ بھی۔ آپ کو اپنی جوان بیوی کو اپنے بھائی کے ساتھ نہیں چھوڑنا چاہیے تھا اور نہ ہی مجھے اس کے سامنے یہ بات بار بار کہنی چاہیے تھی۔ اس کی مجھ پر نظر ہے اور ویسے بھی وہ ہر رات کی طرح اس رات بھی نشے میں تھا۔ میں نے اسے سارا سچ بتایا۔ ارسلان کسی سوچ میں ڈوب گیا اور گھر سے چلا گیا۔ شام کے وقت واپس آیا اور مجھے ارسلان کے بارے میں بتایا۔ میں نومی کے دوست سے ملا ہوں، اس سے معلوم ہوا ہے کہ وہ امریکہ چلا گیا ہے اور ٹھیک ہے۔ اب تم بھی اسے بھول جاؤ اور خود کو الزام مت دو۔ نومی کی خیر کی خبر سن کر مجھے تسلی مل گئی اور میں نے قسم کھائی کہ آج کے بعد کبھی کسی مرد کے دل میں یہ تک نہیں پیدا ہونے دوں گی کہ اس کی مجھ پر نظر ہے اور نہ کسی نامحرم کے ساتھ اکیلے رہوں گی، وہ چاہے میرا سگا ہی کیوں نہ ہو۔